बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 1 जनवरी का आगाज़ हो चुका है। सबसे पहले आप सबको नए साल की बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला आप सबको अपनी ज़बान में रखे और अल्लाह ताला अपना करम फरमाए और ये नया साल पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए, तमाम मुसलमानों के लिए, पूरे आलम इस्लाम के लिए, तमाम इंसानों और पूरी इंसानियत के लिए ये जो साल है वो अमन का साल साबित हो, खुशहाली का साल साबित हो। और ये जो साल है इसमें जो 2020 में जो दुख देखे पूरी दुनिया ने कोविड की वजह से, अल्लाह ताला इस तरह के जो आफात हैं उससे निजात फरमाए और कोविड जैसी वबा से भी अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। अल्लाह ताला हम सबको पाकिस्तान को बेहतर बनाने के लिए अपना अपना किरदार अदा करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए और अल्लाह करीम पाकिस्तान को वो मकाम अता फरमाए जिसकी हम सब ख्वाहिश भी करते हैं और जहाँ पे इस अज़ीम मुल्क को, इस अज़ीम धरती को जिस मकाम पर होना चाहिए। अब हम बात करते हैं मौलाना फजल रहमान साहब की। मौलाना फजल रहमान साहब नज़र ये आ रहा है, लग ये रहा है कि वो इस वक्त शदीद मुश्किल में हैं क्योंकि उनकी अपनी पार्टी में टूट फूट हुई, उस पर हम बात कर चुके हैं। नून लीग भी अब पीपल्स पार्टी के साथ मिल रही है। पीपल्स पार्टी पहले पीछे हट गई है। पीपल्स पार्टी ने पहले हाथ कर दिया है। मौलाना के असासों का केस खुल गया है। मौलाना ने बहुत ज़्यादा जो है वो निकल के आगे निकल के छक्के मारे, बहुत ज़्यादा इदारों के ख़िलाफ़ बातें की, इदारों पे बहुत हमले किए। तो अब मौलाना फजल रहमान साहब ने मोहम्मद अली दुरानी साहब से मुलाकात की है। वो मोहम्मद अली दुरानी साहब जिन पर मुस्लिम लीग नून ये एतराज़ कर रही थी कि उनको वहाँ जाना ही नहीं चाहिए था, कोट लाखपत जेल के अंदर शहबाज शरीफ के पास, और तासुर दिया जाता है कि मोहम्मद अली दुरानी यही तासुर देते हैं कि मोहम्मद अली दुरानी साहब जो हैं वो फ़ौज के नुमाइंदे हैं। अब अगर मौलाना फजल रहमान उनसे मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि मौलाना फजल रहमान भी अब ढील चाहते हैं, रियायत चाहते हैं, अपनी शायद जस्टिफिकेशन देना चाहते हैं। ये और यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको ये बता दूँ कि ये मुलाकात खुफिया थी। इस मुलाकात के बारे में किसी को नहीं बताया गया था, लेकिन जैसे ही ये खबर लीक हुई तो फिर जैसे ही चैनल्स पे ये खबर चली तो साथ ही इन्होंने खुद ही चैनल्स को कॉल्स करके बताना शुरू कर दिया कि मौलाना साहब बाहर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस का इरादा नहीं था, कोई जो है वो ऐसा मामला नहीं था, लेकिन ये जो मुलाकात थी ये खुफिया मुलाकात थी। और जब इसकी खबर आई तो फिर मीडिया को जो है वो बुला लिया गया। तो इसका वाज़े मतलब ये है कि मौलाना फजल रहमान ने जब ये देखा कि पीपल्स पार्टी ने अपने मामला तय कर लिए हैं, नून लीग भी पीछे हट रही है, शहबाज शरीफ जेल में बैठकर और नून लीग के मामला तय कर रहे हैं, तो उन्होंने भी कहा कि मैं क्यों पीछे रह जाऊँ। उन्होंने भी मोहम्मद अली दुरानी साहब को बुला लिया और उनसे मुलाकात कर ली। अच्छा, यहाँ पर बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि जी मौलाना ने तो नहीं बुलाया, मोहम्मद अली दुरानी साहब खुद गए हैं। देखें, जब कोई भी तहरीक फैसला कुन मोड़ के ऊपर हो तो आप फिर किसी ऐसे शख्स से मुलाकात नहीं करते जिसे तासुर ये जाए कि वो शख्स आपको ट्रैप करने आया है, वो आपसे डील करने आया है, वो आपको ख़रीदने आया है, वो आपसे मामला तय करने आया है। क्योंकि मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, जब इमरान खान और डॉक्टर तारुल कादरी आज़ादी मार्च और इनकलाब मार्च शुरू करने लगे थे तो आपको याद आ जाएगा, अभी मैं आपको ये क्लिप भी सुना देता हूँ, ये समा टीवी का क्लिप है कि डॉक्टर तारुल कादरी साहब जो हैं उनके घर पर चौधरी बरादरान है, चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही, क्योंकि ये उस वक्त मेरे ख्याल है इत्तेहादी भी थे हुकूमत के, पीपल्स पार्टी की हुकूमत के। नहीं, ये 2014 वाला नहीं है, इमरान खान और डॉक्टर तारुल कादरी वाला नहीं है, ये सिर्फ डॉक्टर तारुल कादरी वाला है। जो 2013 वाला धरना है ये उसकी बात हो रही है। उस वक्त ये हुआ था कि जब ये चौधरी बरादरान आए तो इन्होंने जो है वो साथ ही मलिक रियाज को ले आए। जैसे डॉक्टर तारुल कादरी को पता चला कि मलिक रियाज को साथ लेकर आए, वो एक और दरवाजे से निकलते हैं, आके मीडिया के सामने जो गुफ्तगू करते हैं वो गुफ्तगू आपको सुनाता हूँ। उन्होंने वो मुलाकात इसलिए नहीं की थी, और बल्कि आप पहले सुन लें फिर बात करते हैं। मगर मैंने ये सुन रखा है कि जब किसी को खरीदना हो तो उन्हें भेजा जाता है, इसी तरह ऐसे ही मैंने सुन रखा है कि जब कोई बहुत बड़ी कीमत लगानी हो और खरीदना हो तो उसमें सौदे में उनको भेजा जाता है। इसलिए मैं पिछले 45 मिनट से जब खबर मिली, कटिंग करवाई, नमाज मगरिब पढ़ी, कपड़े बदले और मैं ड्राइंग रूम में मुलाकात के लिए नहीं गया। और मैं अब उनसे मुज़ाकरात भी नहीं करूंगा, उस ड्राइंग रूम में भी दाखिल नहीं हो रहा, सिर्फ इसलिए कि मुझे अफसोस है चौधरी साहबान को, मेरे मोहतरम चौधरी शुजात हुसैन साहब और चौधरी परवेज़ इलाही साहब मेरे भाइयों जैसे हैं। उन्हें चाहिए था कि कम से कम मुझसे पूछते, मुझे इतला देते कि मलिक रियाज साहब भी तशरीफ लाना चाहते हैं, क्या वो आ जाएं या नहीं। तो मैं माजरत करता कि उन्हें न लाएं, आप बात करें। चूंकि चौधरी रियाज साहब का आने का मतलब यह है कि पूरे मार्च का सौदा हो रहा है। मलिक रियाज साहब के आने का मतलब यह है कि सौदा हो रहा है, कीमत बढ़ रही है। जिन्होंने उनको भेजा, मैं उस पूरी हुकूमत को, खा वफाकी है या सूबाई, प्रोबेबली उनके साथ आए हैं तो जरदारी साहब की तरफ से आए होंगे। मैं हुकूमत पाकिस्तान को बताना चाहता हूँ कि मैं एक मलिक रियाज साहब नहीं, मैं गौसुल आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी का मुरीद हूँ। आप कायनात के सारे खजाने और करोड़ों अरबों खरबों रुपए जहां जाकर एंड हो जाए सरमाए का, वो सारा सरमाया भी जमा कर लें तो ताहिरुल कादरी का जूता भी नहीं खरीदा जा सकता, ये मार्च नहीं खरीदा जा सकता। मुझे इसका दुख हुआ कि मैं मुज़ाकरात करूं और बाहर खबर निकले कि मलिक रियाज साहब मुज़ाकरात में शामिल थे। इसका मतलब है मैं 18 करोड़ गरीबों की इज्जत बेच रहा हूं, मैं इस मार्च की कीमत लगवा रहा हूं।
میں جا رہا ہے یہ نہیں لائی. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں جمہوریت کی قیمت لگوا کے بیچ رہا ہوں, میں پاکستان کا آئین بیچ رہا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے پاکستان کا قانون بیچ رہا ہوں. میں 18 کروڑ غریبوں میں سے بیواؤں, یتیموں, بیٹے بیٹیوں جنہوں نے زیور بیچے اور قربانیاں دے کر میرے ساتھ چلنے کی بات کی, میں ان کی غیرت کو بیچ رہا ہوں. اس لیے یہ لوگ مجھے جان سے مروا تو سکتے ہیں مگر مجھے خریدا نہیں جا سکتا. تو یہ طویل ایک گفتگو ہے, آگے بھی جاتی ہے, یہ 4 منٹ 16 سیکنڈ کی یہ والا کلپ ہے. تو بات کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت ڈاکٹر طاہر القادری صاحب اس لیے چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی کو اور ملک ریاض کو نہیں ملے تھے کہ انہوں نے کہا کہ تاثر یہ جائے گا کہ یہ مجھے خریدنے آئے تھے اور میں نے جو ہے اس مارچ کا سودا کر لیا ہے. تو اب یہی کام مولانا فضل الرحمان صاحب کو کرنا چاہیے تھا. وہ محمد علی درانی صاحب کو کہتے کہ آپ سے ملاقات نہیں ہوگی, اور اگر یہ پوری پی ڈی ایم کے لیے کوئی پیغام تھا تو وہ کہتے کہ آپ پی ڈی ایم کے اجلاس میں بات کروں گا, پی ڈی ایم سے پوچھوں گا کہ وہ اس ملاقات کے حق میں ہے یا نہیں ہے, اس کے بعد میں آپ کو ملوں گا. اور ایک ایسے ٹائم پر جب یہ تقریباً 11 بجے کی ملاقات ہے, کل دن 11 بجے یا 2 بجے اجلاس ہے, 12 سے 14 گھنٹے پہلے اس طرح سے خفیہ ملاقات کرنا محمد علی درانی سے اور خبر سامنے آنے پر پھر میڈیا کو اطلاع کرنا, تو یہ ساری چیزیں بتاتی ہیں کہ دال میں ضرور کچھ کالا ہے. اور مولانا صاحب بھی اب یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو بھی جو ہے وہ اپنے ہاتھ پاؤں مارنے چاہیے. مولانا فضل الرحمان صاحب پہلے آئے تو جب انہوں نے کہا کیا نام ہے درانی صاحب نے کوئی بات کی, تو پہلے ایک بار مولانا صاحب کے چہرے پہ مسکراہٹ بھی تھی, اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی میں پیر پگاڑا کا پیغام لے کر آئے ہوں. لیکن رانا سنولا صاحب نے کہا تھا کہ محمد علی درانی جو جیل میں بھی گئے تھے تو وہ پیر پگاڑا کا پیغام لے کر نہیں گئے تھے, وہ کسی اور کا پیغام لے کر گئے تھے. پھر اس کے بعد جب یہ ایک ٹویٹ آیا کہ محمد علی درانی کس کی مرضی سے ملے, تو اس کو کو ٹویٹ کرتے ہوئے خواجہ آصف نے یہ کہا تھا کہ وہ مالکوں کی مرضی سے ملے ہیں. تو اب مالکوں نے اگر وہاں پہ شہباز شریف سے ملاقات کروا دی ہے تو یہاں مولانا فضل الرحمان بھی مل رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ حکومت سے کوئی مذاکرات نہیں ہوگی, حکومت سے کوئی بات نہیں ہوگی, لیکن محمد علی درانی نے کہا کہ آج کی یہ جو ملاقات ہے یہ بہت پازیٹیو رہی. انہوں نے کہا کہ راستہ ضرور نکلے گا. انہوں نے کہا کہ مجھے 2021 جو ہے وہ بہت بہترین نظر آ رہا ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب پچھلی بار بھی 2019 میں بھی جب آئے تھے آزادی مارچ لے کر اسلام آباد, تو یہی ان کے پارٹی کے اب ناراض لوگ بتا رہے ہیں کہ ان کو اسٹیبلشمنٹ کے کچھ لوگوں نے ان سے ملے, مولانا نے ان کے کہنے پر مارچ ختم کیا اور گھروں کو واپس چلے گئے. حالانکہ وہ اپنے کارکنان کو کہتے رہے تھے کہ ہم جہاد کے لیے آئے ہیں اور ہم جو ہے وہ یہاں سے شہید ہو کر تو جائیں گے لیکن زندہ ہم واپس نہیں جائیں گے. اب اس ساری صورتحال میں جب مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ اس طرح سے ملے ہیں تو یہ پی ڈی ایم کے لیے ایک اور بڑا دھچکا ہے. اور ساتھ ہی یہ مولانا صاحب کی پریشانی کی سب سے بڑی جو وجہ مجھے لگتی ہے وہ مولانا صاحب کے اثاثے و جائیدادوں کا معاملہ ہے. مولانا صاحب پر نیب کا کیس ہے. شاید یہی وجہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان ان سے محمد علی درانی صاحب سے ملے ہیں اور مل کے انہوں نے شاید یہی جو ہے وہ پیغام بھیجو جہاں بھی بھیجنا تھا کہ جی مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, مجھے معاف کر دیں, اور مجھے تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے مروایا ہے, میں تو آپ کے ساتھ تھا پہلے بھی. تو لگتا ہے کہ مولانا صاحب کوئی راستہ نکالنا چاہتے ہیں, مولانا صاحب بھی پیچھے ہٹنا چاہتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ڈی ایم کے اجلاس سے 12-14 گھنٹے پہلے یہ ملاقات ہونا, اس کی خبر باہر آنا, اس کے بعد ان کا میڈیا کو بلانا, اس طرح کی گفتگو کرنا, محمد علی درانی کا یہ کہنا کہ میں بہت پازیٹیو ہوں, ملاقاتیں پہلے بھی تھیں اب بھی ہیں ہوتی رہیں گی, کوشش ہماری یہی ہوگی کہ چیزیں خفیہ رہیں اور پبلک نہ ہوں چیزیں. اس نے پی ڈی ایم کی جو ایک تحریک ہے اس میں سے مزید جو ہے وہ نکال دیا ہے, جو اس میں کوئی اگر کسر باقی رہ بھی گئی تھی تو نکال دی ہے. باقی کوشش کرتے ہیں کو پتہ لگوانے کی کہ مولانا صاحب نے محمد علی درانی صاحب پہ کیا جو ہے وہ کوئی شرائط ان کے سامنے رکھی ہیں. اگر پتہ چلی تو ضرور اس پر بات کریں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.